स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम इंग्लिश सीसीस की पास्ट पेपर 2012 के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं इनकी करेक्शन ऑफ सेंटेंसेस की तरफ। तो नंबर 1 इनकरेक्ट। A 10 feet long snake made people run here and there. Correct. A 10 feet snake made people run here and there. तो यहाँ लॉन्ग जो एडजेक्टिव इस्तेमाल हुआ है इनकरेक्ट सेंटेंस में, तो करेक्ट सेंटेंस में इसको निकाला गया है। ये इसलिए कि 10 फीट से स्नेक की जो वजाहत है ये ऑलरेडी 10 फीट में मौजूद है और लॉन्ग एडजेक्टिव के लिए कोई ज़रूरत नहीं, तो ये रिडेंडेंसी को पैदा करता है और रिडेंडेंसी ज़्यादत ये सेंटेंस में ममनू है। तो इसलिए जो करेक्ट सेंटेंस है वो इस तरह से होगा, A 10 feet snake made people run here and there. अच्छा, दूसरे नंबर पर जो इनकरेक्ट सेंटेंस है, We are going to the concert and so they are. Correct. We are going to the concert and so are they. तो यहां अगर देखा जाए सो कंजंक्शन की तरफ, सो कंजंक्शन जो है इसके बाद डायरेक्ट फेल का आना होता है, यानी वर्ब का आना होता है, चाहे ऑक्सिलरी वर्ब हो या सिंपल वर्ब हो, लेकिन वर्ब का आना इसके बाद डायरेक्ट आता है, ना कि नाउन का या प्रोनाउन का। तो इनकरेक्ट सेंटेंस में सो के बाद प्रोनाउन दे आया है, तो ऐसा नहीं आना चाहिए था। तो इसलिए करेक्ट सेंटेंस में सो के बाद आर आया है। और सो कंजंक्शन जो है ये आमतौर पर नेगेटिव सेंटेंसेस में इस्तेमाल होता है, जिस तरह ही इज नॉट टॉल सो इज हिज ब्रदर। तो ये जुमले को नेगेटिविटी की तरफ ले जाता है। तो यहाँ जो सो कंजंक्शन का यूज हुआ है ये इसके बाद आर आया है, ना के दे। तो सो के बाद आर आया है और आर के बाद प्रोनाउन आया है। तो करेक्ट सेंटेंस है वो इस तरह से होगा, वी आर गोइंग टू द कंसर्ट एंड सो आर दे। तीसरे नंबर पर इनकरेक्ट। Enclosed with this letter was a signed affidavit and a carbon copy of his request to our main office. करेक्ट सेंटेंस में enclosed with this letter were an affidavit and a carbon copy of his request to our main office. तो इधर अगर इनकरेक्ट सेंटेंसेस की तरफ देखा जाए तो इसमें लफ्ज़े साइन का ज़्यादत आया है, यानी साइन जो है ये लफ्ज़े ज़ायद है, क्योंकि एफिडेविट जो होता है ये ऑलरेडी साइन करदा होता है। तो इसको इसलिए निकाला गया है ताकि रिडंडेंसी से बचाया जा सके। और दूसरा ये कि वाज जो आया है और सिंगुलर जो नाउन हो या प्रोनाउन हो, तो इसके लिए वाज का इस्तेमाल होता है। तो इस ये भी इनकरेक्ट है, ये इसलिए कि एफिडेविट और कार्बन कॉपी ये दो अस्मा है, यानी दो नाउन्स है। तो इसलिए करेक्ट सेंटेंस में इसके बजाय वर का लफ्ज आया है। तो ये करेक्ट सेंटेंस जो है तो ये इस तरह से होगा, enclosed with this letter were an affidavit and a carbon copy of his request to our main office. अच्छा, फोर्थ नंबर फॉर इनकरेक्ट, fear from God. करेक्ट, fear God. तो पहले इस तरह का एक सेंटेंस हमने तो इससे पहले दो पेपर्स में डिस्कस किया था कि सोर फ्रॉम गॉड या सोर बाय गॉड ये दोनों गलत है। इसलिए कसम खुदा पर खाया जाता है, खुदा की तरफ से नहीं, फ्रॉम या बाय। लेकिन जब इस तरह की सिचुएशन हो कसम खाने की तो फिर सोर के बाद ऑन का इस्तेमाल करना होगा। लेकिन जब पियर का लफ्ज आ जाए तो फिर ना फ्रॉम का इस्तेमाल होगा, ना ऑन का होगा, ना बाय का होगा, बल्कि सिर्फ सिंपल फियर गॉड का यूज होगा। फिफ्थ नंबर पर इनकरेक्ट,
Pakistan has and will support the Kashmiris. Correct. Pakistan has supported and will support the Kashmiris. تو یہاں پاکستان جو اس سینٹینس کے لیے سبجیکٹ ہے تو اس کے لیے آبجیکٹ کا لانا ضروری ہوتا ہے، تو اس کے لیے آبجیکٹ سپورٹڈ ہے، اور پھر اس آبجیکٹ کی تاکید میں ایک بار پھر سپورٹ کا لفظ آیا ہے اینڈ ول سپورٹ دی کشمیریز. تو اوپر والا جو انکریکٹ سینٹینس ہے اس میں ایک تو آبجیکٹ نہیں اور دوسرا یہ کہ سپورٹ جو آیا ہے یہ مبہم طریقے سے آیا ہے، اس میں مغین کوئی ایسا لفظ نہیں جو سپورٹ کی وضاحت کرے، لیکن جو کریکٹ سینٹینس ہے اس میں سپورٹ کی اچھی طریقے سے وضاحت موجود ہے. اچھا 6 نمبر پر انکریکٹ. He has come yesterday. Correct. He came yesterday. زیادہ تر مغالطہ جو کیا جاتا ہے، جو ورغلایا جاتا ہے اسٹوڈینٹس کو، اس کو اس دو ٹینسز میں ورغلایا جاتا ہے، پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس اور پاسٹ ٹینس. جہاں بھی پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کا یوز ہو انکریکٹ سینٹینس میں تو آپ سمجھے کہ اس کے بجائے صرف پاسٹ کا استعمال ہوگا. تو یہاں ہی ہیز کم یسٹرڈے تو اس کے بجائے صرف پاسٹ کیم کا استعمال ہوا ہے. کریکٹ سینٹینس جو ہے ہی کیم یسٹرڈے. 7ویں نمبر پر انکریکٹ. Arshad's downfall was due to nothing else than Freud. Correct. Arshad's downfall was because of nothing else but Freud. تو انکریکٹ جملے میں جو ڈیو ٹو کا لفظ استعمال آیا ہے یہ اکثر اوقات میں سینٹینس کی شروع میں نہیں آتا. تو یہاں اگر انکریکٹ سینٹینس میں دیکھا جائے ڈیو ٹو جو ہے یہ ریزن کے لیے استعمال کیا گیا ہے، حالانکہ ڈیو ٹو ریزن کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا، اور ڈیو ٹو جو ہے یہ ناؤن میں موڈیفیکیشن کرتا ہے نہ کہ ورب میں. تو ادھر ڈیو ٹو کا استعمال اس وجہ سے بھی غلط ہے، تو اس وجہ سے ڈیوٹی کے بجائے بیکاز آپ کا استعمال آیا ہے. بیکاز آپ یہ ریزن کے متعلق بتا دیتا ہے. اور دوسرا یہ کہ ڈیو ٹو سے جملہ شروع نہیں ہوگا، یہ الگ بحث ہے، اس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے بتا دوں گا انشاءاللہ. یہ تمام لیکچر آنے والے ہیں، اس میں آپ سمجھیں گے. کریکٹ سینٹینس جو ہے Arshad's downfall was because of nothing else but Freud. 8ویں نمبر پر incorrect. Do not avoid to consult a doctor. تو یہاں to consult کا جو یوز ہوا ہے یہ انفینیٹیو ہے. ورب کی پہلی صورت سے to لگانے سے انفینیٹیو بن جاتا ہے. تو انفینیٹیو صرف مصدر کو کہتے ہیں، یعنی صرف پہلی معنی دیتا ہو. اس کے بجائے جو کریکٹ سینٹینس میں یوز کیا گیا ہے یہ جیرنڈ کو یوز کیا گیا ہے، یعنی کنسلٹنگ جو ہے یہ جیرنڈ ہے، یہ اسم مصدر ہے، یہ مصدری معنوں میں استعمال ہوتا ہے. یہ ایسا معنی دیتا ہے جس طرح کہ ایک اسم معنی دیتا ہو. تو کریکٹ سینٹینس اس طرح سے ہوگا do not avoid consulting a doctor. اگر آپ کو میرا لیکچر پسند آیا ہوگا تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں. تھینکس. اللہ حافظ.